बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिमा ज़राअत, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। सदीक वराइश साहब एक बड़ी उम्र के साहब हैं, खारिया के करीब उनका घर है और उन्होंने बताया कि 5-6 उनके भाई हैं और अपने भाइयों से बहुत मोहब्बत करते हैं। उन्होंने मुझसे गिला किया कि आप आमतौर पे लोगों को और उनके मसलों को जब बताते हैं तो पता ये चलता है कि जो भाई घर में होता है बड़ा, वो ज़्यादती करता है, वो जुल्म करता है और इंसाफ नहीं करता। तो उन्होंने कहा कि मैंने अपने सारे भाइयों के लिए बहुत बड़ा घर बनाया है और उसमें कुछ 7-8 करोड़ रुपया लगाया है। तो अब बताइए इसमें मैं कहाँ पे गलत हूँ। तो मैंने हंसते हुए उनसे पूछा कि मुझे ये बताइए कि आपके भाई कहाँ कहाँ पे हैं। तो उनमें से उनका एक आध भाई नॉर्वे था, एक आध भाई डेनमार्क है, एक यूके है, 2-3 भाई उनके यहाँ पे हैं। तो जब वो सारा बता चुके तो मैंने उनसे कहा कि जब आप शादी ब्याह पे सब लोग इकट्ठे होते हैं तो कैसे होता है। उन्होंने कहा जी वो इतना बड़ा घर है, कोई किसी कमरे में सो जाता है, कोई किसी कमरे में सो जाता है, कोई किसी कमरे में सो जाता है। तो मैंने हंसते हुए कहा कि दुनिया में अकल और समझ और फहम जैसे जैसे इंसानों को आती है तो वहीं से पता चलता है कि हम कितने समझदार हैं। लाइक अगर हम किसी होटल पे जाएं तो हमने लेविश ज़िंदगी बसर करनी हो तो हम स्वीट लेंगे जिसमें 2-3 कमरे होते हैं, और अगर सिंगल लेना हो तो उस तरह का होगा, डबल लेना होगा तो वैसा होगा। पर वहाँ हमने एक दफ़ा जाना होता है। इसी तौर पे जब हम अपने घर में, जिसको हम अपना घर कहते हैं, ये घर वो होता है जहाँ हमारी नस्ल, उसने भी आना है, हमारे फोर फादर्स आबा अजदाद वो भी वहाँ थे, तो आप उसे कहते हैं हमारा ख़ानदान है। तो अगर सिद्दीक साहब उस ख़ानदान के सरबराह हैं तो अब जब भी इनके भाई और उनकी बहुएं आएंगी उस घर में तो असूली तौर पे जो मुझे समझ आता है, अच्छा लगता है कि आपने 8 करोड़ रुपया लगा के इतना बड़ा आलीशान एक महल तामीर किया, लेकिन ये गुंजलक है। क्या इन सारे 5-6 भाइयों के अलग अलग यूनिट्स हैं कि जब वो यहाँ पहुँचे, बैठें, गप मारें, खाना खाएं और उसके बाद वो अपने बच्चों के साथ अपने अपने यूनिट में चले जाएं। लाइक अगर 4 कनाल का भी आपका हो अहाता तो चारों तरफ 2-2 उसके बन सकते हैं पोर्शन, एक पोर्शन ऊपर एक नीचे, एक ऊपर एक नीचे, और चारों तरफ 8 पोर्शन इंडिपेंडेंट बन सकते हैं। उसका सेन इकट्ठा होगा, सारी चीज़ें इकट्ठी होंगी। लेकिन जब भी मेहमान आएंगे तो उन्हें ये नहीं होगा, क्योंकि आमतौर पे जो बहुएं हैं या भाभियाँ हैं जिस बात पे नाराज़ होती हैं कि फ़लाँ को बड़ा कमरा मिल गया, हमें छोटा मिला, हमारा बाथरूम साफ़ नहीं था, उनका बाथरूम ऐसा था, हमारा किचन ऐसा था, तो खुशी के लिए आए होते हैं, वहाँ खुशी मिल नहीं पाती। अब ये सारी चीज़ें सिद्दीक साहब या इस जैसे जो बड़े बुज़ुर्ग हैं, जो बड़े भाई हैं, वो नहीं देख पाते, पर उनको ये देखना चाहिए कि घर में जब आना है बहन भाइयों ने तो वो मेहमानदारी के लिए आएंगे, वो यहाँ मिजरी या तकलीफ़ के लिए नहीं आएंगे। वो मोहब्बत इन्वेस्ट करते हैं, पैसे इन्वेस्ट करते हैं, आपके साथ ताल्लुक़ को लंबा लेके चलते हैं। तो फिर क्यों ना ये किया जाए, चाहे घर में अब्बा जी बड़े हों, चाहे घर में भाई बड़ा हो, चाहे कोई बहन बड़ी हो जिसकी हुक्मरानी चलती हो। तो दानिशमंदी ये है, दानाई ये है, अगर आप ख़ानदानों को जोड़ के रखना चाहते हैं, ख़ानदानों की बाइंडिंग को मजबूत रखना चाहते हैं कि जब वो बच्चे आएँ जिस मुल्क से, महीना रहें, 2 माह रहें, 6 माह रहें, 4 दिन रहें, वो पोर्शन जो उनका है उनके लिए महफूज रहे, उसमें सफाई सुथराई भी होती रहे, जो नीटनेस है जैसे बाकी घर की, उस घर की। इसलिए कि जब घर का बराबर के सारे भाई हैं, यानी फिर उनमें इस बुनियाद पे तफरीक न की जाए कि फ़लाँ के पास दौलत ज़्यादा है, फ़लाँ की जॉब अच्छी है, फ़लाँ मुल्क में ज़्यादा स्टेबल है, तो उनके साथ ये किया जाए। उनमें से अगर किसी भाई की बीवी ज़रा कमज़ोर हो, उसका बच्चा छोटा हो, तो ये ना हो कि वो बेचारी फिर कामी बन जाए और आप उसका मजाक, उसकी इज्जत नफ्स का भी उतना ही ख्याल रखेंगे सिद्दीक साहब या जो भी घर के बड़े हैं जितने बाकी भाभियों के रखे जाते हैं। जब चूँकि ऐसी फैमिलीज़ में आमतौर पे मैंने देखा है कि शादी ब्याह के मौके पे सब इकट्ठा, सबके इकट्ठे सूट लिए जाते हैं, इकट्ठे जूते लिए जाते हैं, तो फिर उसमें जहाँ जिसके 6 बच्चे हैं, जिसके 7 बच्चे हैं, उसके लिए आप एहतमाम कर रहे हो, तो ये ना हो कि जो बेचारा छोटा है या जिसकी बीवी छोटी है या जिसके बच्चे छोटे हैं उसको इसलिए इग्नोर कर दिया जाए कि इसने कौन सा मुतालबा करना है और ये कौन सा तंग करेगी। या बाज़ दफ़ा 2-3 लोग मिल के भी किसी एक को स्नब करते हैं,
اب نقصان اس کا یہ ہوگا کہ جب یہ بچی واپس جائے گی تو یہ اپنے میاں سے لڑے گی کہ میری بے عزتی ہوئی, آپ نے مجھے عزت نہیں دلائی. اچھا, اس موقع پہ اگر وہ صدیق صاحب کو یا اس جیسے کسی بھائی کو بلیم کر دے کہ بھائی جان وہاں تھے, انہیں نظر آ رہا تھا اور انہوں نے ہمارا خیال نہیں کیا, ہمارے بچوں کے لیے پھل نہیں آئے, ہمارے بچوں کے لیے کھانے کا اتنا اہتمام نہیں ہوا, ہمیں وہ پروٹوکول نہیں ملا, تو وہاں ساری یہ جتنے بڑے ہیں لائک صدیق صاحب یا اس جیسے جو بزرگ ہیں, آپ سب کو یہ بات بہت اچھی طرح سمجھ آتی ہے کہ جب آپ کے ڈیرے پہ لوگ آتے ہیں تو آپ ان کو ان کے مناسب, ان کے خاندان, ان کی ذات, برادری, انکم کے حساب سے ان کو پروٹوکول دیتے ہیں. بہت کم ہوتا ہے کہ کسی کو آپ بے عزت کر دیں, بہت کم ہوتا ہے کہ کسی کو کھانا پیش نہ کریں, بہت کم ہوتا ہے کہ اس کے لیے اٹھ کے آپ اتنا اظہار اور اقرار اور اس طور پہ اس کا آدر نہ کریں, چونکہ جو بے عزتی کرا کے جائے گا واپس نہیں آئے گا, اور کہیں بیٹھے گا تو کہے گا کہ ان لوگوں کو چنگے چودھری نے, ان کو تو یہ بھی سمجھ نہیں ہے کہ مہمانداری کیسے کرنی ہے. جتنے بڑے چودھری ہوتے ہیں وہ تو مہمانداری کے موقع پہ خود باقاعدہ اپنی نگرانی میں سارے کام کروا رہے ہوتے ہیں. جاتے ہوئے جتنے مہمان آتے ہیں بہن بھائی باہر سے سب تحفے لے کے آتے ہیں. عام طور پہ جاتے ہوئے یہ سب بھابیاں ناراض جاتی ہیں کہ ان کو اور ان کے بچوں کو وہ نہیں دیا جاتا جو شاید تھوڑی مالیت کا ہوتا ہے, لیکن اس میں محبت مس ہوتی ہے, کہیں کہیں ڈنڈی ماری جاتی ہے. تو میں نے ان سے گزارش کی کہ آپ کا خاندان بہت مضبوط رہے, بائنڈنگ اس کے اندر ہو, بانڈنگ ہو, لیکن اس بات کا خیال آپ کریں گے کہ رشتے فار گرانٹیڈ اللہ واسطے ایک حد تک چلتے ہیں. پھر جب اگلی نسل آ جاتی ہے بھابھیوں کی اور ان کے پھر بچے, اور ان کے دل اگر دکھنے لگ جائیں ہر دفعہ آنے پہ ان کی بے عزتی ہو رہی ہو, اور جو آپ کے قریبی بھائی ہیں جو زیادہ آپس میں جڑے ہوئے ہیں ان کی بیویاں آپس میں مشورے کریں, ان کی بیویاں آپس میں بیٹھیں, خوش گپیاں کریں, اور ایک آدھ جو دور والی ہے یا کمزور ہے وہ بیچاری پس جائے, تو پھر یوں سمجھیں کہ کچھ عرصے بعد یہ رشتہ نہیں رہے گا. وہ یا تو آئے گی نہیں, اور آئے گی تو ظاہر ہے دکھی دل کے ساتھ آئے گی, تو جاتے ہوئے اپنے میاں کے ساتھ لڑے گی, تو میاں کہیں نہ کہیں یا اس پہ غصہ کرے گا, اپنے بھائیوں پہ غصہ نہیں کر پائے گا, لیکن ان دا لانگ رن یہ دل اسی طور پہ آپس میں مکس نہیں رہ پاتے جس طور پہ شکر دودھ میں گھلتی ہے. انفیکٹ جو رشتے ہیں ان کو مستقل پانی دینا ہوتا ہے, ان کو مستقل سایہ بھی دینا ہوتا ہے, ان کو مستقل شفقت کی اور محبت کی ہلکی ہلکی پھوار. جب بھی ناانصافی ہوگی, جب بھی کسی ایک کے ساتھ آپ تھوڑا ڈنڈی ماریں گے یا اپنی بیوی کے کہنے پہ یا ایون بچوں کے کہنے پہ, تو یہ پھر ان بنیادوں میں پانی پڑ جاتا ہے. اور خاندان کی بنیادوں میں پانی پڑا ہوا تو جتنا مرضی بڑا حویلی ہو اور محل ہو, وہ جب کچھ کمرے پہ خالی رہنے لگ جاتے ہیں تو اس کے اندر وہ خوبصورتی نہیں رہتی جو ہر ایک کے اپنے اپنی جگہ پہ ہونے پہ. تو جب بھی گھر بنانے لگیں اور آپ کے بھائی بہنیں الگ الگ ہوں اور وہ اکٹھا بن رہا ہو اکٹھے پیسوں سے, ایک ہوتا کسی ایک کا تو وہ الگ بات ہے, تب بھی آپ کو مہمانوں کے لیے مہمانداری کے لیے کمروں کو الگ الگ رکھنا چاہیے کہ جب بہنیں آئیں گی, جب بھائی آئیں گے, جب ان کی بیوی آئیں گی تو انہیں کیسے کیسے رکھنا ہے. یعنی کچھ چیزیں جن کا ذرا سا خیال کرنے سے آپ جانے والوں کو زیادہ خوشی عطا کر سکتے ہیں. ایسے مہمان آئے ہوئے ہوں مہینے کے لیے تو انہیں گھر میں ہی رکھنا یہ ضروری نہیں ہوتا, ان کو پلان کرنا چاہیے بیچ میں کہیں آؤٹنگ کے لیے, کہیں تفریح کے لیے, کہیں کسی اور جگہ رہنے کے لیے, کہیں کھانے کے لیے. چونکہ آنے والا قید ہونے کے لیے نہیں آتا, وہ بنیادی طور پر ایکٹیو زندگی کے لیے آتا ہے کہ چلے وہاں جائیں گے تو تھوڑی تازگی بھی محسوس ہوگی, تھوڑی مٹھاس بھی محسوس ہوگی اور تھوڑی ایک ورائٹی ہو جاتی ہے. سلامت رہیے, آباد رہیے اور اپنے رشتوں کو شاد رکھیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.